शायद वजाहत का वक्त ख़त्म हो चुका है। संदलीन ने टेप पर एक मखसूस बटन को दबाया और टेप को सीलिंग बैग में वापस रखा। उसने बैग से एक मखसूस साख्त की हैंडगन और एक ख़ास किस्म की टॉर्च निकाली। उसने टॉर्च को उसके साथ लगे स्ट्रिप की मदद से घड़ी की तरह अपनी कलाई पर बांधा, ताकि भागने दौड़ने के दौरान टॉर्च गिर ना जाए। उसने अपनी भारी नौयत की मखसूस असाल्ट रफाइल को संभाला, हैंडगन को सती की तरफ बढ़ाया और पूछा, तुम हैंडगन चला सकती हो? सती ने हैंडगन उसके हाथ से लेते हुए इस बात में सर हिला दिया। इसे भी आम हैंडगन की तरह ही समझो, बस फर्क इतना है कि ये म्यूटेंट्स को मारने के काम आती है। संदलीन ने बैग से परफ्यूम नुमा एक बोतल निकालते कहा। सूरज गुरूब हो चुका था। संदलीन ने इस स्प्रे बोतल से पहले सती पर और फिर अपने जिस्म पर अच्छी तरह से वो लिक्विड स्प्रे किया। ये स्प्रे डिओड्रेंट के मानंद काम करता है, लेकिन मॉन्स्टर्स के लिए। यानी इसे लगाने के बाद अब म्यूटेंट मॉन्स्टर्स हमें सूंघ नहीं पाएंगे, संदलीन ने कहा। फिर उसने बैग से दो मास्क निकाले। एक को सती की जानी बढ़ा दिया और दूसरा अपने चेहरे पर लगाने लगी। ये मास्क कार्बन डाइऑक्साइड इमिशन को ब्लॉक कर देता है, वरना म्यूटेंट अफरियत कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से हमें बिल्कुल उसी तरह खोज सकते हैं कि जैसे मच्छर हमें ढूंढते हैं। मेरी एसयूवी इस बेस से चंद किलोमीटर के फासले पर खड़ी है। हमें वहां तक हर एक कदम फूंक फूंक कर रखना होगा। टॉर्च तब तक ना रोशन करना जब तक उसकी अशद ज़रूरत ना हो। संदलीन ने बैग से एक नामालूम मटेरियल की बनी चादर नुमा शीट निकालते कहा। और ये शीट हमारे हीट सिग्नेचर को ब्लॉक करती है, यानी वो अफरियत हमारे जिस्म की हद्दत से हमें खोज नहीं लगा सकते। लेकिन शोमई किस्मत, मेरे पास ऐसी एक ही शीट है, लिहाजा हमें उसे मिलकर इस्तेमाल करना होगा। उसने सती के नज़दीक पहुंचकर कहा और इस शीट को किसी चादर की तरह यूं लपेट लिया कि उसने दोनों को कवर कर लिया। अब हम बाहर जा रहे हैं, ध्यान रहे हर कदम फूंक फूंक कर, संदलीन ने कहा, और उन्होंने एहतियात के पेश नज़र धीमे कदमों हॉल के बैरूनी दरवाजे की जानिब कदम बढ़ा दिए। आसमान पर भले ही चांद मौजूद था, लेकिन बादलों की मौजूदगी ने उस चांद की रोशनी को धीमा कर दिया था। वो दोनों हॉल के दरवाजे से निकलकर बेस के मेन गेट की तरफ कदम ब कदम इंतहाई एहतियात से रवा थी कि कहीं वो शीट किसी मुकाम से हट ना जाए। अभी वो उखड़े हुए मेन गेट से 20 कदम के फासले पर थीं कि उन्हें गुर्राहट की अजीब सी आवाज़ सुनाई दी। ये आवाज़ ऐसी थी गोया कोई चील तेंदुए के अंदाज में गुर्रा रही हो। ठीक उसी वक्त एक जानवर बाहर से टूटे हुए गेट के मुकाम से अंदर दाखिल हुआ और ज़मीन पर कुछ सूंघता हुआ आगे बढ़ने लगा। ये खून जैसे सुर्ख रंग का मालिक एक कुत्ते के साइज का जानवर था, जिसका मुंह मगरमच्छ की मानिंद लंबूतरा, तेज लंबे दांत और मुंह से बार बार सांप की तरह की एक दो मुंही जबान लपक रही थी। सती को क्योंकि पहले ही सैंडी ये सब समझा चुकी थी, इसलिए वो चौंकी नहीं। अलबत्ता खौफ के मारे उसके दिल की धड़कन बेकाबू होने लगी। संदलीन ने मांस के ऊपर से ही होठों पर उंगली रखकर सती को खामोश रहने का इशारा किया। फिर शीट के अंदर रहते हुए ही अपनी गन उसे थमाते हुए उसकी हैंडगन उसके हाथ से ले ली। दरिंदा तब तक जमीन सूंघता हुआ मजीद करीब आ चुका था। उसने सती को शीट संभाले रखने की सरगोशी की और शीट में एक रखना बनाते हुए हैंडगन की नाल बाहर निकालकर एक ही नपा-तुला फायर किया। फिजा गोली के धमाके से गूंज उठी। गोली ठीक दरिंदे के मुंह के अंदर जाकर लगी थी और उसके मुंह के चीथड़े उड़ गए। दरिंदे को जमीन बोस होता देखकर दोनों ने सुकून का सांस लिया। स्प्रे के बावजूद ये हमें कैसे सूंघ पा रहा था? सती ने सरगोशी करते हुए पूछा। नहीं, ये हमें नहीं सूंघ रहा था। कई घंटे कबिल जब तुम और ऐश यहाँ आए थे, तो ये तब का तुम दोनों का ट्रैक सूंघ रहा था, सैंडी ने जवाब दिया। और ये गन कैसी है जिसने इस म्यूटेंट अफरियत के जबड़े तक उड़ा डाले? सती ने शीट समेत कदम बढ़ाते सरगोशी की। वो सैंडी के चेहरे को तो नहीं देख सकती थी, लेकिन उसकी आवाज़ और लहजे से फख्र इनबसात छलक रहा था। ये कोई 100 साल आगे की टेक्नोलॉजी नहीं। इस गन में भी फ्रेगमेंट बुलेट का इस्तेमाल होता है, दीगर फ्रेगमेंट बुलेट्स की तरह। फ़र्क सिर्फ इतना है कि ये गोली जब हदफ के जिस्म में घुसती है तो हर फ्रेगमेंट अलग अलग ब्लास्ट होता है। शीट की वजह से दोनों के चलने की रफ्तार काफ़ी धीमी थी। वो दोनों उखड़े हुए मेन गेट के मुकाम पर पहुंची थीं कि उन्हें सामने घास में कुछ हरकत नजर आई और वो दोनों वहीं की वहीं ठहर गईं। ये हरकत वक्फे वक्फे से 3 मरतबा थोड़े थोड़े फासले पर महसूस हुई और फिर उनकी नज़र एक सांप पर पड़ी, जो कि एक किंग कोबरा के साइज का था। वो सांप महज एक झलक दिखलाकर यूं गायब हो गया कि गोया कभी वहां उसका वजूद ही ना रहा हो। कीमो स्नैक इंतहाई जहरीला होता है, मगर बेवकूफ़, सैंडी ने अपनी पैंट की पॉकेट से कुछ निकालते कहा। मगर वो गया कहाँ? सती ने सरगोशी की। अभी पता चल जाएगा, सैंडी ने अपना हाथ शीट से निकाला और उस चीज़ को चंद फीट दूर फेंकते हुए कहा।
ایک لمحے میں سانپ اس طرح نمودار ہو گیا جیسے پردہ غیب سے ظاہر ہوا ہو۔ تیزی سے رینگتا ہوا آگے بڑھا اور سینڈی کی پھینکی ہوئی چیز پر منہ مارتے ہوئے اس پر دانت گاڑنے کی کوشش کی۔ اور یہی لمحہ تھا کہ جب ایک ہلکا سا دھماکہ ہوا اور سانپ کا سر بھی ٹکڑوں میں تقسیم ہو کر اڑ گیا۔ سنلین کے حلق سے بے اختیار ایک کہکا نکل گیا، تاہم آواز پھر بھی اس نے ہلکی ہی رکھی۔ یہ کیا تھا؟ ستی نے پوچھا۔ کیمو اسنیک ایک ایسا میوٹنٹ مونسٹر تھا جو دنیا کے کسی بھی سانپ سے زیادہ زہریلا ہونے کے ساتھ ساتھ ایک گرگٹ سے بھی کہیں زیادہ مہارت سے اپنا رنگ تبدیل کر کے خود کو کہیں بھی غائب کر سکتا ہے۔ اس مونسٹر کو دشمن ملک کے اہم افراد کو ختم کرنے کے لیے تخلیق کیا گیا تھا، لیکن یہ مونسٹر ذرا بیوقوف ہوتا ہے۔ ہر تھوڑی دیر بعد کسی نہ کسی چیز کو کھانے کی کوشش کرتا ہے، میرے پھینکے ہوئے کریکر کو بھی۔ سنلین نے کہا، کس مصیبت میں پھنس گئے خدایا، نہ جانے اب کون سا عفریت آن وارد ہو۔ ستی نے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ اسی وقت کافی فاصلے سے ایسی آواز سنائی دی جیسے ہزاروں لاکھوں شہد کی مکھیاں مل کر بھنبھنا رہی ہوں۔ او مائی گوڈ! او مائی گوڈ! او مائی گوڈ! سینڈی نے کہا اور اپنے اوپر سے شیٹ اتار دی۔ یہ کیا کر رہی ہو؟ کیا تم اپنے حواس میں ہو؟ ستی نے تیز لہجے میں کہا۔ یہ آواز بلیک فریک کی ہے، شیٹ کا فائدہ نہیں۔ یہ شیٹ صرف ہیٹ سگنیچر کو چھپاتی ہے، جبکہ بلیک فریک کسی بھی جاندار کے دل کی دھڑکن سے اسے ڈیٹیکٹ کر لیتا ہے۔ سنلین نے تیز لہجے میں کہا۔ ہم دونوں مسلح ہیں اور اس کے سامنے آتے ہی دونوں اس پر فائر کھول دیں گی۔ کتنی دور ہوگا وہ؟ ستی نے کہا۔ آواز سے لگ رہا ہے کہ وہ 5 منٹ تک کہاں ہوگا۔ ہماری گولیاں اس پر بے اثر ہیں۔ اس کی میوٹیشن ایک انتہائی لچکدار سیاہ مادے کی صورت میں ہوئی ہے۔ اس پر گولیاں بے اثر ہیں۔ بھلے ہی پورا برسٹ مار دو، گولیاں یا ان کے فریگمنٹس اس کے پار نکل جائیں گے۔ سنلین نے کہا۔ تو اب ہم کیا کریں؟ ستی نے نزدیک آتی بھنبھناہٹ سنتے پریشانی سے لبریز لہجے میں کہا۔ میں یاد کرنے کی کوشش کر رہی ہوں کہ بلیک فریک کی کمزوری کیا ہوتی ہے۔ سنلین نے اپنے ماتھے پر ہاتھ مارتے کہا۔ کیا ہمیں بھاگنا چاہیے؟ ستی نے تیز لہجے میں کہا۔ کوئی فائدہ نہیں، اس کی رفتار ہم سے بہت تیز ہوگی۔ تم ایک کام کرو، وضاحت کا وقت نہیں، جیسے ہی وہ نمودار ہوگا تم خود کو اس کے حوالے کر دو گی۔ پھر میں کچھ کرتی ہوں، سنلین نے عجلت بھرے لہجے میں کہا۔ کیا؟ ستی نے کہا۔ اسی وقت درختوں کے ایک نزدیکی جھنڈ سے تارکول کی مانند ایک سیاہ وجود برآمد ہوا جو ایک انسانی بچے کی مانند تھا۔ اس کے وجود سے مسلسل ان گنت شہد کی مکھیوں جیسی بھنبھناہٹ نکل رہی تھی۔ سنلین تب تک الٹے قدموں ہٹتے ہوئے چند قدم دور ایک درخت کی اوٹ میں ہو گئی تھی۔ وہ سیاہ بچہ لڑکتا ہوا آگے بڑھا جیسے وہ چل نہ رہا ہو بلکہ کوئی رقیق مواد بہتے ہوئے آگے بڑھ رہا ہو۔ ستی نے خوف اور بے بسی سے اپنی آنکھیں بھینچ لیں۔ وہ ستی تک پہنچا اور کسی لچکدار مادے کی طرح پیروں کے راستے ستی کے پورے جسم کو اپنے لپیٹ میں لینے لگا۔ ستی نے وہاں سے بھاگنے کی کوشش کی، لیکن جب تک اس کی دونوں ٹانگیں اس گاڑھے سیاہ مواد کی جکڑن میں آ چکی تھیں اور اب وہ اس کے پیٹ اور کمر پر چھاتا جا رہا تھا۔ سینڈی! ستی نے حلق کے بل چیختے ہوئے اسے پکارا، مگر اس جانب سے کوئی جواب نہ آیا۔ سیاہ مواد اب تک اس کے کندھوں کو جکڑ چکا تھا اور اس کی گردن کے ساتھ ساتھ اس کے سر کے پچھلے حصے کو بھی اپنی لپیٹ میں لے چکا تھا۔ چند لمحوں بعد اس کی صرف آنکھیں اور ناک ہی بلیک فریک کی جکڑن سے باہر تھے۔ اس نے آخری مرتبہ گہرا سانس لیا اور بلیک فریک اس کے پورے چہرے پر چھا گیا۔ اسے یوں لگا کہ جیسے اسے ایک سیاہ لچکدار تابوت میں ڈال کر دفن کر دیا گیا ہے۔ اب وہ سانس لینے سے بھی مکمل طور پر قاصر تھی، لیکن اسی وقت ستی کے وجود پر چھائے اس بلیک فریک کو ایک زوردار جھٹکا لگا اور اس کی پکڑ تیزی سے ڈھیلی ہونے لگی۔ پہلے ستی کا سر، پھر کندھے، پھر کمر اور پھر پورا جسم اس لچکدار عفریت کی قید سے آزاد ہو گیا۔ وہ عفریت پگھل کر زمین میں جبس ہو رہا تھا اور چند قدم دور سنلین اپنی بائیں کلائی پر کوئی بینڈیج لگا رہی تھی۔ یہ سب کیا تھا؟ ستی نے لمبے لمبے سانس لیتے ہوئے کہا۔ آخر کار مجھے یاد آ گیا تھا کہ بلیک فریک کی کمزوری تازہ انسانی خون ہے جو اسے ختم کر سکتا ہے۔ سنلین نے بینڈیج مکمل کرتے کہا۔ لگتا ہے آج کی رات ہم دونوں کی زندگی کی آخری رات ثابت ہونے والی ہے، ستی نے بدستور ہانپتے ہوئے کہا۔ پریشان مت ہو، بیک اپ راستے میں ہے، سینڈی نے کہا۔ اسی وقت زمین کے دھمکنے کی آواز سنائی دی، جیسے کوئی ہاتھی یا اس سے بھی بڑا کوئی جانور زمین پہ چل رہا ہو، اور پھر یہ آوازیں چاروں سمت سے آنے لگیں۔ زمین بری طرح سے دھمک رہی تھی۔